क्या आपने कभी सोचा कि मारवी आजकल कहाँ है? वो मारवी जिसकी सादगी ने पूरे पाकिस्तान को रुला दिया था, वो गजल सिद्दीक जिसकी एक मुस्कुराहट पर 90 की दिहाई के घर रोशन हो जाते, वो फनकारा जो शोहरत के अरूज पर दुनिया को अलविदा कहकर चली गई थी, आज वो किस हाल में है? क्या वो अब भी उतनी ही बावकार है? क्या वक्त ने उसके चेहरे पर कोई लकीर डाली जिसने लाखों दिलों पर राज किया? कहते हैं वो कनाडा की खामोश गलियों में गुम हो गई थी, कहते हैं वो बेटे की तरबियत में अपनी सारी दुनिया भूल गई मगर फिर अचानक से वापस लौट आई। यूट्यूब की स्क्रीन पर, सोशल मीडिया की टाइमलाइन पर कभी ब्यूटी टिप्स देती है, कभी जिंदगी के राज बताती है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि गजल सिद्दीक यानी हमारी मारवी आजकल कहाँ रहती हैं, किस हाल में है और क्यों 30 साल बाद भी उनकी मुस्कुराहट में वही रोशनी है जो पहले दिन थी। आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों, आज हम आपके सामने पाकिस्तान टेलीविजन की एक ऐसी लेजेंड का जिक्र कर रहे हैं जिनका नाम सुनते ही जहन में बावकार, शाइस्ता और सादा सी मुस्कुराहट उभर आती है। हम बात कर रहे हैं गजल सिद्दीक की, वो गजल सिद्दीक जिन्हें पूरी कौम आज भी मारवी के नाम से जानती है। बहुत कम लोग जानते हैं जिनकी मुस्कुराहट में सच और रोशनी छुपी है, ऐसी रोशनी जो कैमरे की चमक से नहीं आती बल्कि दिल की गहराई से फूटती है। हम आपको बताएंगे गजल सिद्दीक उन्हीं नायाब फनकारों में से हैं। उनकी आंखों में कोई बनावट नहीं थी, उनकी आवाज में कोई मसनूई लहजा नहीं था, उनके अंदाज में वो सादगी थी जो आज के दौर में सोने से भी महंगी हो गई। इन दिनों जब ये फिर से नजर आने लगी, जब इनकी यूट्यूब वीडियो और सोशल मीडिया पोस्टें सामने आ रही हैं, तो हमने सोचा क्यों ना आपको उनके बारे में मुकम्मल आगाह करें। जो लोग गजल सिद्दीक के ड्रामे देख चुके वो तो उनके फन से बखूबी वाकिफ हैं, मगर जो नई नस्ल उन्हें नहीं जानती, आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे गजल सिद्दीक कौन है। पाकिस्तान टेलीविजन की तारीख में कुछ फनकार ऐसे हैं जो सिर्फ अपने किरदारों की वजह से याद नहीं रखे जाते बल्कि अपनी शख्सियत, अपने वकार और सादगी की वजह से अमर हो जाते हैं। गजल सिद्दीक उन्हीं चंद खुश नसीब फनकारों में शामिल हैं जिन्होंने सिर्फ अदाकारी से नहीं अपनी जात से भी लोगों के दिल जीते। हमने तहकीक की तो पता चला कि वो 7 सितंबर 1974 को कराची के मुअज़्ज़िज़ घराने में पैदा हुई, कराची की गलियों में पली बढ़ी, वहीं तालीम हासिल की, वहीं से उन्होंने जिंदगी को देखा समझा। उनकी डिग्रियों की मुकम्मल तफसील शायद मीडिया में ज्यादा नहीं आई, मगर हम आपको बताएंगे जब वो बोलती हैं तो हर लफ्ज़ से इल्म झलकता है, जब वो इंटरव्यू देती हैं तो हर जुमले से तहजीब टपकती है। उनकी शख्सियत से हमेशा एक पढ़ी लिखी, बाशऊर और बावकार खातून का तासुर मिलता है। आज के दौर में जहां हर अदाकारा शोर मचाकर शोहरत लेना चाहती है, वहीं गजल सिद्दीक की खामोशी, उनका ठहराव, संजीदगी हमें याद दिलाती है कि इज्जत शोर से नहीं किरदार से मिलती है। वो कभी किसी तनाज़े का हिस्सा नहीं बनी, कभी किसी सस्ती शोहरत के लिए अपने उसूल नहीं बेचे। हम आपको बताएंगे कि उनकी जिंदगी खुद एक मिसाल है कि औरत अगर चाहे तो कैमरे के सामने भी मलका बनकर रह सकती है और घर के अंदर भी रह सकती है। गजल सिद्दीक ने 1990 की दिहाई के बिल्कुल आगाज में पाकिस्तान टेलीविजन पर कदम रखा। वो दौर पीटीवी का सुनहरी दौर था जब ड्रामे सिर्फ तफरीह का जरिया नहीं थे, वो कौम की तरबियत करते थे। गजल सिद्दीक ने अपने करियर के बिल्कुल शुरू में वो किरदार अदा किया जिसने उन्हें हमेशा के लिए अमर कर दिया। पीटीवी का शोहरा आफाक ड्रामा मारवी, ये ड्रामा सिर्फ एक कहानी नहीं, ये एक तहजीब थी, एक रिवायत थी, एक एहसास था और इस एहसास का चेहरा गजल सिद्दीक बन गई। उन्होंने मारवी का मरकजी किरदार इस तरह निभाया कि पूरी कौम ने उन्हें मारवी मान लिया। गाँव की वो लड़की जो जुल्म के आगे नहीं झुकती, वो अपनी इज्जत के लिए जान दे देती है, जो अपनी मट्टी से मोहब्बत करती है, वो मारवी थी और मारवी गजल सिद्दीक थी। हम आपको बताएंगे ये कामयाबी बहुत कम फनकारों के हिस्से में आती है, उनका अदा किया हुआ किरदार उनकी मुस्तकिल शनाख्त बन जाए। आज 30 साल गुजरे गए मगर आज भी जब कोई उनका नाम लेता है तो दूसरा फौरन कहता है हाँ हाँ मारवी वाली गजल सिद्दीक। इसके अलावा उन्होंने सिंधी जुबान के ड्रामों में भी काम किया, वहाँ भी उन्होंने अपनी मेहनत से, अपनी लगन से एक अलग पहचान बनाई। वो सिर्फ उर्दू बोलने वालों की अदाकारा नहीं थी, वो सिंध की बेटी थी। गजल सिद्दीक की अदाकारी की सबसे बड़ी अनमोल खूबी उनकी फितरी सादगी थी। वो कभी किरदार अदा करती महसूस नहीं होती, जब वो स्क्रीन पर आती तो लगता जैसे कैमरा बंद और जिंदगी चल रही है। उनके चेहरे पर हर तासुर में एक सच्चाई थी जो दिल को छू जाती थी। जब वो रोती तो नाजरीन की आंखें नम हो जाती, जब वो मुस्कुराती तो घर का माहौल रोशन हो जाता। उनके मुकालमों की अदायगी में कोई बनावट नहीं थी, कोई जोर जबरदस्ती नहीं, वो ऐसे बोलती जैसे एक माँ अपने बच्चे से बात कर रही है। यही वजह थी कि वो बहुत जल्द आज के दौर की मकबूल तरीन अदाकाराओं में शुमार होने लगी। लोग उन्हें देखने के लिए टीवी के सामने बैठ जाते क्योंकि वो उन जैसी थी, ना फैशन का ढोंग, ना शोखी का मुजाहिरा। वो गली मोहल्ले की वो लड़की थी जिसे हर माँ अपनी बहू बनाना चाहती है। इस सादगी ने उन्हें दिल की मलका बनाया। आज भी जब उनके पुराने ड्रामे यूट्यूब पर लगते हैं तो कमेंट सेक्शन भरा है काश आज भी ऐसी अदाकाराएं हों। अदाकारी के अलावा गजल सिद्दीक ने अपनी सलाहियतों को सिर्फ एक मैदान तक महदूद नहीं रखा, उन्होंने मेजबानी भी की। अपने प्रोग्राम में वही वकार, शाइस्तगी ले आई जो उनकी शख्सियत का हिस्सा थी। उन्होंने वॉइस ओवर भी किया, अपनी आवाज से कई दस्तावेजी फिल्मों को जान बख्शी। वो हर तख्लीकी शोबे में गई मगर कभी अपनी इज्जत नहीं गवाई। उनकी शख्सियत में ऐसा वकार था जो नाजरीन को मजबूर करता कि वो उन्हें एहतराम की निगाह से देखें। वो कभी किसी सस्ते इश्तिहार के लिए भागी नहीं, कभी किसी 2 नंबर प्रोजेक्ट का हिस्सा नहीं बनी। इसीलिए आज भी जब उनका नाम लिया जाता है तो लोग मोहब्बत से लेते हैं। लोग कहते हैं कि गजल सिद्दीक जैसी औरत, और ये जुमला उनका सबसे बड़ा अवार्ड है। अब आते हैं इस सवाल पर जिसके लिए हमने ये वीडियो बनाई। दोस्तों, हम आपको बताते हैं कि गजल सिद्दीक के करियर का सबसे काबिल एहतराम और सबसे बड़ा पहलू वो फैसला था जो उन्होंने शोहरत के बिल्कुल अरूज पर किया। वो वक्त जब हर चैनल उनके दरवाजे पर था, जब हर प्रोड्यूसर उनके पीछे था, बिल्कुल उसी वक्त गजल सिद्दीक ने दुनिया को हैरान कर दिया। उन्होंने कहा कि अब बस, अब मेरा खानदान, बेटा,
ترجیح ہے اور وہ اہل خانہ کے ساتھ کینیڈا منتقل ہو گئیں۔ کتنی بڑی قربانی یہ کہ آپ لائٹس، کیمرہ، تعریفیں، ایوارڈ سب کچھ چھوڑ کر ایک نئی دنیا میں بسیں، صرف اس لیے کہ آپ اپنے بچوں کو وقت دے سکیں، ان کی تربیت کر سکیں، ایک اچھا انسان بنا سکیں۔ یہ فیصلہ صرف وہی عورت کر سکتی ہے جس کے نزدیک دنیا کی ہر کامیابی سے بڑھ کر ان کا گھر ہو، اس کا خاندان ہو۔ غزل صدیق نے ثابت کیا کہ عورت صرف اسکرین کی ہیروئن نہیں، وہ گھر کی اصل ہیروئن ہے۔ تو سوال یہ ہے کہ غزل صدیق آج کل کہاں ہیں، کس سال میں ہیں؟ آپ کو بتاتے ہیں کہ کئی برس بیرون ملک گزارنے کے بعد جب ان کے بیٹوں نے اپنی تعلیم مکمل کی، جب انہوں نے اپنی ذمہ داری پوری کی، تب غزل صدیق نے خاموشی سے بغیر کسی شور شرابے کے اپنے فن کی طرف واپسی کی۔ وہ کینیڈا اور پاکستان دونوں جگہ رہتی ہیں، انہوں نے کوئی بڑی واپسی کی مہم نہیں چلائی، کوئی پریس کانفرنس نہیں کی، بس دھیرے دھیرے محدود انداز میں اپنے کام سے جڑ گئی۔ آج کل وہ سوشل میڈیا اور یوٹیوب کے ذریعے مداحوں سے براہ راست بات کرتی ہیں، ہم نے خود ان کی ویڈیوز دیکھی۔ وہ کیمرے کے سامنے بیٹھ اپنی زندگی کے تجربات شیئر کرتی ہیں، بتاتی ہیں کہ بیرون ملک زندگی کیسی ہے، گھر کیسے سنبھالا جاتا ہے، عورت کیسے خود کو سنبھال سکتی ہے۔ وہ بیوٹی ٹپس دیتی ہیں، مگر ان ٹپس میں بھی سادگی ہے۔ عالیہ ٹی وی پروجیکٹس میں شرکت اس بات کا زندہ ثبوت ہے کہ وقت نے ان کے چہرے پر لکیریں ڈالیں، عمر نے ان کے بالوں میں سفیدی لائی، مگر ان کے فن کی تازگی، ان کی ادا کا جادو آج بھی ویسے ہی ہے جیسا 30 سال پہلے تھا۔ آج بھی اسکرین پر آتی ہیں تو لگتا ہے جیسے کوئی پرانا دوست واپس آیا ہو۔ وہ صحت مند ہے، پرسکون ہے اور اپنے بیٹے کے ساتھ خوشگوار زندگی گزار رہی ہیں۔ غزل صدیقی کی زندگی اور فنی سفر کا جائزہ لیں تو معلوم ہوتا ہے وہ 90 کی دہائی میں پی ٹی وی کی تاریخ کا بے حد چمکتا ستارہ تھیں، جنہوں نے کراچی سے کریئر کا آغاز کیا۔ ابتدائی طور پر سندھی زبان کے ڈراموں میں بہترین اداکاری کا لوہا منوانے کے بعد اردو ٹیلی ویژن کی دنیا میں قدم رکھا۔ ان کے کریئر کا سب سے بڑا اور یادگار شاہکار پروجیکٹ سال 1993 میں نشر ہونے والا پی ٹی وی کا کلاسک ڈرامہ سیریل ماروی تھا، جسے مٹی کی خوشبو اور دیہی مسائل پر لکھنے والے مشہور مصنفہ نور الہدی شاہ نے تحریر کیا اور نامور ڈائریکٹر سلطانہ صدیقی نے ہدایت کاری کی۔ اس ڈرامے میں غزل نے ماروی کا مرکزی اور لازوال کردار اپنی مہارت سے نبھایا کہ وہ راتوں رات ملک بھر میں گھر گھر کی پہچان بنی، جبکہ اس ڈرامے میں ان کے مد مقابل حسام قاضی مرحوم نے کام کیا اور اسی پروجیکٹ کے ذریعے خوبصورت اداکارہ ماہنور بلوچ نے بھی فنی سفر کا آغاز کیا۔ ماروی کے علاوہ انہوں نے سال 2004 میں ریلیز ہونے والی مشہور ٹی وی فلم ارینٹڈ چائلڈ میں زاہدہ کا انتہائی جاندار کردار کیا۔ سال 2005 میں منعقد ہونے والے پاکستان کے پہلے انڈس ڈرامہ ایوارڈ کا ایک نمایاں اور معتبر حصہ رہی، جہاں ان کی خدمات کو سراہا گیا۔ اپنے عروج کے دور میں جب وہ کامیابیوں کی بلندیوں پر تھیں تو انہوں نے ذاتی زندگی، شادی اور بچوں کی بہتر پرورش کو ترجیح دیتے ہوئے شوبز انڈسٹری کو خیر بات کہا اور پاکستان سے کینیڈا منتقل ہوئی، جہاں انہوں نے طویل عرصہ اسکرین اور میڈیا کی چکا چوند سے دور گمنامی میں گزارا۔ تاہم عرصے بعد شعبے سے دور رہنے کے بعد جدید دور کے تقاضوں کے مطابق ڈیجیٹل میڈیا کے ذریعے ایک بار پھر شاندار واپسی اختیار کی۔ اب وہ یوٹیوب پر انتہائی مقبول آفیشیل چینل چلا رہی ہیں، جہاں اپنے مخصوص شو کیجول ٹاک ود غزل کی میزبانی کرتی ہیں۔ اس ڈیجیٹل پلیٹ فارم پر نہ صرف اپنی نجی زندگی، طلاق کے بعد کے حالات اور گزرتے وقت کے ساتھ خوبصورتی کو برقرار رکھنے کی فٹنس راز مداحوں کے ساتھ شیئر کرتی ہیں، بلکہ شعبے سے وابستہ نامور شخصیات کا انٹرویو بھی کرتی ہیں، جس کی وجہ سے آج بھی ان کی پروکار شخصیت اور فہم و فراست کو سوشل میڈیا پر لاکھوں ناظرین کی جانب سے پسند کیا جاتا ہے۔ ہم آپ سے کہیں گے کہ ہماری نیک تمنائیں اور ڈھیروں دعائیں غزل کے ساتھ ہیں۔ اللہ پاک انہیں لمبی صحت دے، زندگی دے۔ آپ جیسی فنکارائیں صدیوں بعد پیدا ہوتی ہیں جو شہرت کو ٹھکرا کر عزت چنتی ہیں۔ آپ نے ہمیں ماروی دیا، آپ نے ہمیں سادگی کا مطلب سکھایا۔ دوستوں، اگر آپ کو بھی غزل کی سادگی پسند آئی تو کمنٹس کریں۔ ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ نئی نسل بھی جان سکے کہ اتنی بڑی اداکارہ کون تھیں۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔